अस्सलाम वालेकुम। आमना बिनत वहाब सलामुल्लाह अलैह। आमना बिनत वहाब मुतवफ़ी 46 कबल हिजरत सन 576 ईस्वी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा और अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब की ज़ौजा थीं। सन 7 आमल फ़ील में अपने फ़रज़ांद मोहम्मद को उनके वालिद की कब्र की ज़ियारत और अब्दुल्ला के मामों से मुलाकात के लिए, जिनका ताल्लुक़ कबीला बनी नजार से था, मदीना ले गए। उस सफ़र से वापसी पर मदीना के करीब अबवा नामी मकाम पर वफ़ात पाई और वहीं दफन हुए। नाम आमना बिनत वहाब, मशहूर अकारब अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब, शौहर पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फ़रज़ांद पैदाइश 23 साल कबल आमुल फ़ील, 46 साल कबल हिजरत, 63 साल कबल बेसत, मकाम पैदाइश मक्का, महल ज़िंदगी मक्का, वफ़ात सन 7 आमुल फ़ील, मदफ़न मक्का व मदीना के दरमियान बामकाम अबवा, दीनी खिदमात, पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा, उलमाए शिया आमना और इजदाद पैगम्बर के ईमान के सिलसिला में इत्तफ़ाक़ नज़र रखते हैं और मुनकरीन ईमान के बारे में तारीख़ी शवाहिद से इस्तिनाद करते हैं। उनके मुताबिक हज़रत अबवा में अपनी वालदा की कब्र की ज़ियारत के लिए जाया करते थे। किताब उम्मुल नबी बिनते शाती की तलीफ़ है, जो हज़रत आमना की सवाने हयात पर मुश्तमिल है। ये किताब अरबी ज़बान में है, जिसका फ़ारसी तर्जुमा आमना मादर पैगम्बर के नाम से हुआ है। सवाने हयात आमना कबीला कुरैश से थीं, जिनके वालिद वहाब कुरैश की एक बड़ी शाख बनी ज़हरा के बुज़ुर्ग थे। उनकी वालदा बारह बिनते अब्दुल अज़ीज़ नेज़ कुरैशी थीं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद गिरामी अब्दुल्ला से शादी करने से पहले आमना की ज़िंदगी के बारे में कोई ख़ास मालूमात मौजूद नहीं हैं। अलबत्ता कहा जाता है कि आपकी वलादत मक्का में हुई थी। हिजरत से 53 या 54 साल पहले उन्होंने अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब से शादी की। शादी के मरासिम 3 शब रोज़ जारी रहे, जिसके दौरान रस्म के मुताबिक अब्दुल्ला दुल्हन के घर मुकीम रहे। वफ़ात शौहर आमना से शादी के चंद रोज़ बाद अब्दुल्ला आमना के हमरा तिजारती सफ़र पर गए, जिससे वापसी के दौरान यसरब में उनकी वफ़ात हुई। अब्दुल्ला ने कुर्बानी के वाक़ये के 1 साल बाद आमना से शादी की थी। अब्दुल मुत्तलिब ने नज़र की थी कि अगर खुदा ने उन्हें 10 बेटे अता किए तो 10वें को खुदा की राह में कुर्बान करेंगे, लेकिन आखिरकार अब्दुल्ला की जगह ऊँट की कुर्बानी देकर अब्दुल मुत्तलिब ने अपनी मन्नत पूरी की। जबकि बाज़ दीगर तारीख़ी रिवायात के मुताबिक अब्दुल्ला की वफ़ात रसूल खुदा की विलादत के कुछ अरसा बाद हुई है। विलादत रसूल खुदा आमना ने रसूल खुदा की विलादत के बाद उन्हें हलीमा सादिया के हवाले किया। शिया मकतब में मशहूर कौल की बिना पर 17 रबीउल अव्वल आमुल फ़ील को आमना के यहाँ पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई, जबकि अहले सुन्नत के नज़दीक आपकी विलादत 12 रबीउल अव्वल को हुई। इब्ने हशाम मुतवफ़ी 213 या 218 हिजरी की अलसीरत नबविया के मुताबिक, चूँकि हज़रत मोहम्मद यतीम थे और कोई उनकी सरपरस्ती कबूल नहीं कर रहा था, इसी वजह से हलीमा ने भी शुरू में उनसे उज़र ख़ाई की, लेकिन जब उसे कोई और बच्चा नहीं मिला तो रसूल अल्लाह को कबूल किया। हलीमा 2 साल के बाद रसूल अल्लाह को आमना के पास लाईं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बरक़ात के आसार के मुशाहदा की बिना पर आपसे कुछ अरसा और अपने पास रखने की दरख्वास्त की। यूँ आमना ने आमुल फ़ील के 6ठे साल और 2 दिन अपने पास रखने के बाद हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपकी वालदा आमना के हवाले किया। वफ़ात जनाब आमना की कब्र अबवा हज़रत आमना आमुल फ़ील के 7वें साल अपने बेटे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके वालिद की कब्र की ज़ियारत और अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब के बनी नजार के रिश्तेदारों से मुलाकात के लिए मदीना ले गईं। मशहूर कौल की बिना पर मदीना से वापसी के दौरान अबवा के मकाम पर आप उस दुनिया से रुखसत हुईं और वहीं दफन हुईं। एक कौल के मुताबिक मक्का में वफ़ात के बाद शुभ दूब कब्रिस्तान मलालत में मदफून है। इब्ने असीर उससे ज़्यादा सही समझते हैं। 3री सदी हिजरी के मौरख यकूबी ने
وفات کے وقت آپ کی عمر 30 برس ذکر کی ہے۔ محمد بن عمر واقدی متوفاً 207 یا 209 ہجری کے مطابق قریش نے بدر کے اپنے مقتولوں کی خون خواہی میں مدینہ کا ارادہ کیا تو ابوا کے مقام پر پہنچ کر ان کے ایک گروہ نے آمنہ کی نبش قبر کا ارادہ کیا، لیکن ابو سفیان کے دیگر بزرگوں سے مشورے کے بعد اس کام سے ہاتھ کھینچ لیا۔ رسول اکرم ابوا میں اپنی والدہ کی قبر کی زیارت کرتے تھے۔ ان واقعات میں سے ایک واقعہ حدیبیہ کا ہے، جس کے موقع پر اپنی والدہ کی قبر پر آپ کا حاضر ہونا اور گریہ کرنا نقل ہوا ہے۔ دوسری جانب مکہ میں قبرستان ہجون میں ان سے منسوب ایک قبر ہے۔ نیز تاریخی روایات میں مکہ کے راستے میں بھی ایک قبر کی طرف اشارہ ہوا ہے، لیکن اہل سنت عالم ابن سعد اسے درست نہیں سمجھتے ہیں۔ کہا گیا ہے کہ خلافت عثمانیہ کے دور میں مکہ کے راستے میں موجود اور ابوا میں موجود قبریں بقیع پر مشتمل تھیں، مگر انہیں بعد میں خراب کر دیا گیا۔ ایمان معاصر مورخ محمد ابراہیم آیتی 1343 شمسی کے بقول آمنہ، ابو طالب، عبداللہ بن عبد المطلب نیز حضرت محمد کے حضرت آدم تک کے اجداد کے صحابہ ایمان پر ہونے پر شیعہ علماء کا اجماع ہے۔ اسی طرح الکافی میں مذکورہ روایات کے مطابق اجداد پیغمبر، ان کے والد، والدہ اور جس نے ان کی کفالت کی یعنی ابو طالب پر آتش جہنم حرام ہے۔ اہل سنت کے عقیدے کے مطابق پیغمبر کے والدین اور اجداد مشرک تھے۔ 9ویں صدی ہجری کے مفسر جلال الدین سیوطی سورۃ التوبہ کی آیت کے شان و نزول میں مروی 2 احادیث سے استناد کرتے ہوئے رسول خدا کی والدہ کے مشرک ہونے کی طرف اشارہ کیا ہے۔ علامہ امینی امام علیہ علیہ السلام سے منقول شان و نزول کی بنا پر ان آیات کے شان و نزول کو ان اصحاب سے متعلق سمجھتے ہیں جو اپنے مشرک والدین کے لیے استغفار کرتے تھے، اور یہ آیت ابو طالب یا آمنہ سے کسی قسم کا تعلق نہیں رکھتی ہے۔ اسی طرح علامہ امینی نے کہا ہے کہ بعض مفسرین جیسے طبری نے ان آیات میں استغفار کی تفسیر مردہ پر نماز میت پڑھنے سے کی ہے۔ نیز علامہ امینی نے ان روایات کے جعلی و ساختی اور راویوں کے موثق نہ ہونے کا ذکر کیا ہے۔ شیخ عباس قمی سورۃ توبہ کی آیت نمبر 84 سے استناد کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ خدا نے رسول کو مشرکوں اور کافروں کی نماز پڑھنے اور ان کے سراہنے کھڑے ہونے سے منع کیا ہے، اور دوسری جانب رسول اللہ اپنے چچا اور والدہ کی قبر کی زیارت کے لیے جاتے تھے، لہٰذا آپ کے چچا اور والدہ کی نسبت شرک کا موضوع منتقی ہے۔ مونوگرافی کتاب ام النبی عربی زبان میں حضرت آمنہ کے حالات کی زندگی پر لکھی گئی کتاب ہے، جس کی مؤلفہ مصر کی رہنے والی عائشہ بنت الشاطی۔ مذکورہ کتاب تراجم سیدات بنت نبوت کے مجموعے کا حصہ ہے۔ اسے بنت شاطی نے خاندان پیغمبر کی خواتین کے متعلق تالیف کیا ہے۔ سید محمد تقی سجادی نے اس کتاب کو آمنہ مادر پیغمبر کے نام سے فارسی میں ترجمہ کیا ہے، جو سال 1359 شمسی میں طبع ہوئی ہے۔